आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में बताया जाएगा कि ईद उल अज़हा के मौका पर कुर्बानी करना क्यों ज़रूरी है, कुर्बानी करने से क्या अजर व सवाब हासिल होता है और कौन लोग हैं जिनकी कुर्बानी कबूल नहीं होती। नहायत मालूमाती वीडियो है, गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक दिन सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमईन ने दरियाफ़्त किया कि या रसूलल्लाह, बताइए कि ये कुर्बानी क्या है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुर्बानी सैयदना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारक है। ये सुनकर सहाबा कराम ने मज़ीद पूछा कि या रसूलल्लाह, फिर इस पर हमें अजर व सवाब क्या मिलेगा और नेकियां कितनी मिलेंगी। तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस जानवर की कुर्बानी करोगे, इस जानवर के हर एक बाल के बदले तुम्हें एक नेकी मिलेगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस से ये साबित हुआ कि कुर्बानी के जानवर के जिस्म पर जितने ज़्यादा बाल होंगे, तो इस जानवर के एक एक बाल के बदले एक नेकी के हिसाब से नेकियां मिलेंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन अपनी प्यारी बेटी सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा से इरशाद फरमाया कि ऐ मेरी बेटी फ़ातिमा, उठो और कुर्बानी के जानवर के पास रहो। हज़रत फ़ातिमा ने पूछा कि इसमें क्या हिकमत पोशीदा है कि मैं अपने जानवर के पास रहूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ बेटी फ़ातिमा, इसलिए कि इस जानवर के खून का पहला कतरा ज़मीन पर गिरते ही अल्लाह तबारक तआला तुम्हारे पिछले तमाम गुनाहों को मिटा देगा। नाज़रीन इकराम, इस हदीस की फजीलत उलमा इकराम ने बयान फरमाई है। पहले हिकमत जो इस इरशाद से मालूम हुई कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद को और अपनी औलाद को अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में इंतहाई आसान अंदाज में पेश करते हैं, वरना सैयदा फ़ातिमा ज़हरा तो वो मासूम हस्ती है जिसकी सारी ज़िंदगी गुनाहों से पाक व मुबर्रा है, तो इनके नामा माल में तो कोई गुनाह मौजूद ही नहीं थे कि जिनकी माफ़ी मकसूद थी, बल्कि ये सिर्फ़ और सिर्फ नबियों के सरदार रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आजिज़ी को ज़ाहिर करती हैं। दूसरी हिकमत ये मालूम हुई, सैयद फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक सुनकर दरियाफ़्त किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ये फ़जीलत सिर्फ़ हम अहले बैत के लिए है या तमाम उम्मत मुसलमान के लिए है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये फ़जीलत और ये इनाम पूरी उम्मत मुसलमान के लिए है। सुबहान अल्लाह, कि जब कोई शख्स अल्लाह तबारक व तआला की राह में जानवर ज़िबा करता है, तो इस जानवर के खून का पहला कतरा जब ज़मीन पर गिरता है, तो अल्लाह तबारक व तआला इसके साथ ही इसके तमाम गुनाहों को मिटा देता है। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स इस्तात होने के बावजूद और कुर्बानी की गुंजाइश होने के बावजूद भी कुर्बानी नहीं करता, माल भी है, दौलत भी है, पैसा भी है और सब कुछ है, फिर भी अगर वो कुर्बानी नहीं करता तो वो हमारी ईदगाह में ना आए। हज़रत सैयदना इमाम जाफ़र सादिक रज़ियल्लाहु अन्हु लोगों को दर्स कुरान दे रहे थे और कुर्बानी की फ़जीलत और कुर्बानी के मसाइल बयान फरमा रहे थे। इन्होंने इरशाद फरमाया, ऐ लोगो, हर एक मुसलमान की कुर्बानी अल्लाह तबारक तआला कबूल फरमाते हैं, लेकिन दुनिया में 3 ऐसे बदबख्त लोग हैं कि जिनकी ना तो कुर्बानी कबूल होती है, ना तो हज कबूल होता है, ना नमाज कबूल होती है। हज़रत, कौन कौन से हैं ऐसे लोग? कौन से बदबख्त लोग हैं जिसकी कुर्बानी हज नमाज कबूल नहीं होती? ना सिर्फ दिल के कानों से सुनिएगा कि वो कौन कौन से 5 लोग हैं। फरमाया, नंबर 1, शिरक करने वाला। शिरक करने वाले का कोई भी अमल कबूल नहीं होता, ना नमाज कबूल होती है, ना हज कबूल होता है और ना ही कुर्बानी कबूल होती है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना शिरक कहलाता है। अल्लाह का दरवाज़ा छोड़कर किसी गैर के साथ दरवाजे पर जाकर भीख मांगना, खैरात मांगना। देहातों में अक्सर लोग अपनी कम अक्ली और कम इल्मी के असबाब बुज़ुर्गों के दरबारों पर जाकर शिरक करते हैं। इनसे कहते हैं कि बाबा जी, हमें औलाद दे दें, हमें रोज़गार दे दें,
ہماری مشکل حل کر دے۔ ایسے نادانوں کو یہ بھی معلوم نہیں ہوتا کہ وہ کتنا گناہ کر رہے ہوتے ہیں۔ قبر میں پڑا اللہ کے نیک ولی بھی ایسے شخص پر لعنت کر رہا ہوتا ہے۔ اسے بزرگ یہ کہتے ہیں کہ لعنتی انسان، میں تیرا خدا تو نہیں کہ تو مجھے فرعون بنا رہا ہے، جس کے در پر میں اپنے سر کو جھکاتا تھا، جس سے میں ساری زندگی نیکی کی طاقت توفیق مانگتا کرتا تھا۔ تو بھی اسی اللہ سے کیوں نہیں مانگتا؟ اس سے تو بھی کیوں نہیں مانگتا؟ تو سب کو دیتا ہے۔ اللہ کے سامنے ہاتھ کیوں نہیں پھیلاتا، جو تیرے خالی ہاتھوں کو، تیری خالی جھولی کو بھرنے کی اصل قدرت رکھتا ہے؟ میرے سامنے اپنا سر جھکاتے ہوئے کیا تجھے شرم بھی نہیں آتی؟ یہ تو اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی انسان کے سامنے سر جھکانا اور اسے اپنی خواہشات کی تکمیل کی امید لگانا، اور یہی شرط ہے۔ تو میرے نبی نے فرمایا کہ صحابہ، شرک سے بچنا، اگرچہ تمہارے ٹکڑے ہی کیوں نہ کر دیے جائیں، پھر بھی شرک سے بچنا۔ یاد رکھنا، اگر شرک کرو گے تو تمہارا کوئی بھی عمل قبول نہیں ہوگا۔ محترم ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ جب کوئی انسان زنا کر رہا ہوتا ہے تو اس شخص پر اللہ تبارک و تعالیٰ کو بے حد غصہ آتا ہے۔ ایک مومن جب زنا کر رہا ہوتا ہے اس وقت ایمان سے خارج ہو جاتا ہے۔ اسی طرح ایک مومن چوری کر رہا ہوتا ہے اس وقت بھی ایمان سے خالی ہو جاتا ہے۔ ایسے انسان ہوتا ہے تو بول رہا ہوتا ہے، جب سودی لین دین کر رہا ہوتا ہے، جب نماز ادا نہیں کر رہا ہوتا تو ایسے انسان پر غضبناک ہوتا ہے، لیکن اتنا نہیں ہوتا جتنا شرک کرنے والے پر ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ علماء کرام فرماتے ہیں کہ اللہ جس کو چاہے معاف فرما دے گا، لیکن شرک کرنے والے ٹھکانہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم ہی ہوگا۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ دوسرے وہ لوگ ہیں جو حرام کے پیسوں سے جا کر بکرا خرید کر لاتے ہیں اور قربانی کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کی نماز نیکی قبول نہیں ہوتی۔ حرام اللہ کو بے حد ناپسند ہے، کیونکہ حرام پر ہمیشہ شیطان تھوکتا رہتا ہے۔ علماء کرام کہتے ہیں کہ کبھی اپنی اولاد کو حرام کا ایک لقمہ نہ کھلانا، کیونکہ حرام کمائی سے کھائی خوراک ان کی آنکھوں سے حیا کو چھین لے گی، شرم و حیا چھین کر تمہاری اولاد کو بے شرم بنا دے گی۔ تیسرے بدقسمت لوگ کون سے ہیں جن کی قربانی قبول نہیں ہوتی؟ کہ وہ سود کا کاروبار کرنے والے اور سودی لین دین کرنے والے لوگ ہیں، جن کی قربانی اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربانی میں قبول نہیں ہوتی۔ فرمایا ان تین لوگوں کے علاوہ سب قربانی قبول ہوتی ہے۔ وہ گناہ گار ہوں، بدکار ہوں، سیاہکار ہوں، اگر مسلمان ہوگا اور کلمہ پڑھنے والا ہوگا تو ہر ایک کی قربانی قبول ہو جاتی ہے۔ جب تک نہیں ہوتی جب تک یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور سچی توبہ نہیں کر لیتے اور اپنے گناہوں کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ نہیں دیتے۔ محترم ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنی رحمت اور کرم کے سائے میں رکھے، اور ہے جن پر اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے، ہمیں نیک اور صالح اعمال سر انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے اور تمام مسلمانوں کی قربانی کو قبول و منظور فرمائے۔ جو اللہ کی بارگاہ میں قربانی کی نیت رکھتے ہیں اور جو لوگ قربانی کے لیے استطاعت نہیں رکھتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں پھر قربانی کی طاقت عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کو آخر تک دیکھیں اور آگے شیئر بھی کریں۔ شکریہ۔ اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔